प्रोग्राम का आगाज़ आज सियासी मामलात से नहीं बल्कि आज उस मामले से करेंगे जिस पे तमाम मुसलमानों का सबसे ज़्यादा फोकस होता है। और पाकिस्तान में इस वक्त ये एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है, और मसला ऐसे बना हुआ है कि हज फ़्लाइट्स के आगाज़ में सिर्फ अभी 9 दिन बाकी रह गए हैं, लेकिन अब तक हज़ारों पाकिस्तानी आज़मीन के वीज़ा नहीं लग सके हैं, जिससे जो प्राइवेट टूर्स के ज़रिए हज पर जाने की ख्वाहिश रखने वाले 67,000 पाकिस्तानी आज़मीन हैं जिनके हज की अदायगी ख़तरे में बढ़ चुकी है। प्राइवेट टूर्स जो ऑपरेटर्स हैं उनके लिए जो मुकर्ररा तारीख़ थी वो 14 फरवरी 2025 तक सऊदी अरब में आज़मीन के लिए रिहाइश और खाने पीने के इंतज़ामात की तफसीलात नए बनाए गए पोर्टल पर डालने में नाकाम रहे हैं, जिसकी वजह से अब 67,000 आज़मीन वीज़ों से महरूम हैं और अब ख़दशा है कि उनके जमा करवाए गए तकरीबन 36 अरब से भी के लगभग जो रकम है वो डूब सकते हैं, क्योंकि पैसे खिदमात के हुसूल के लिए सऊदी अरब मुंतकिल हो चुके हैं। और इस मामले में हुकूमत पाकिस्तान सऊदी अरब से राब्ते में है और रिलीव लेने की कोशिशें की जा रही हैं। अब तक इसमें क्या पेशरफ्त हुई है ये भी जान लेते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ये बहुत ही संजीदा मसला है, और न सिर्फ संजीदा बल्कि जो ख्वाहिश रखने वाले हैं, जो जाने वाले हैं, अगर उनका ये सफ़र नहीं हो पाता है इस साल तो उनके लिए बहुत तकलीफ दह है। मेरे साथ मेरे मुअज़्ज़ज़ मेहमानों में स्टूडियो में मेरे साथ वज़ीर मुमलिकत बराए कौमी सक़ाफ़त और विरसा हुज़ैफ़ा रहमान साहब साथ मौजूद हैं, नासिर हुसैन शाह होंगे, नईम हैदर पंजोता साहब मौजूद होंगे। लेकिन आप तीनों मेहमानों की इजाज़त के साथ मैं कोशिश कर रही हूँ कि मेरा रब्ता हो सके। इस वक्त हाफ़िज़ ताहिर अशरफी साहब मेरे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में। मैं आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ अशरफी साहब। सबसे पहले तो ज़रा ये क्या मामला हुआ है, ये वैसे तो हम देखते हैं कि हर साल इस तरह का मामला होता है और हर साल वो डेट जो है वो स्पेसिफिक डेट एक्सटेंड होती जाती है, लेकिन इस बार हम देख रहे हैं जो प्राइवेट हज पर जाने के लिए ख्वाहिशमंद अफराद हैं 67,000 हैं, उनके तकरीबन 36 अरब रुपए ये खदशा पैदा हो गया है कि वो शायद डूब सकते हैं। क्या हुआ है सर, कोई खुशखबरी मिलने की उम्मीद है हाफिज साहब? गुजारिश ये है, एक तो सारे मामले में हमारे वजीर आजम साहब की हिदायत पर मोहतरम इशफाक डार साहब और वजीर मजहबी उमूर सरदार यूसुफ साहब जो है, और पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाब सईद अल मालकी ये कोशिश कर रहे हैं, और इनकी कोशिशों के नतीजे में जो 10,000 का आदद ज्यादा हुआ जो सऊदी हुकूमत ने, हम शुक्रगुजार हैं खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज के, वली अहद अमीर मोहम्मद बिन सलमान के, सऊदी अरब के वजीर खारजा अमीर फैसल के और सऊदी वजीर हज डॉक्टर तौफीक रबिया के, कि उन्होंने पाकिस्तान के 10,000 हुज्जाज का जो था उसमें इजाफा किया है। बिलाशुबा हमारे इस वक्त 67,000 के करीब हुज्जाज जो है वो सिस्टम में नहीं हैं, उनके हवाले से परेशानी है, कोशिशें जारी हैं। लेकिन चूंकि सऊदी अरब निज़ाम सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बनाता, उसका निज़ाम पूरी दुनिया के लिए है। हिंदुस्तान के हुज्जाज भी बाहर हैं, नाइजेरिया के हुज्जाज भी बाहर हैं, और भी कुछ मुल्कों के हुज्जाज बाहर हैं। तकरीबन 2 लाख के करीब अदद है जो बाहर है, और उसकी वजह यह है कि सऊदी अरब ने एक डेडलाइन दी थी जिसपे हमारे प्राइवेट सेक्टर ने भी साइन किए, गवर्नमेंट सेक्टर ने भी साइन किए, लेकिन उस तारीख पे हम अपना काम पूरा नहीं कर सके। इस पर एक इंक्वायरी कमेटी वजीर आजम साहब ने बनाई है, वो इंक्वायरी कर चुकी है। जो जिम्मेदार होगा उसको सजा मिलनी चाहिए, बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो जरूरत है वो यही है कि हम सऊदी अरब की हुकूमत से, खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज सईदी वली अहद अमीर मोहम्मद बिन सलमान से ये अपील करें कि जो भी मुमकिनात में से है, बिलाशुबा मिना में महदूद जगह होती है और सऊदी अरब ने इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। अब तो वीजे भी निकल आए हैं और वीजों की भी खत्म होने की आखिरी तारीखें हैं, लेकिन जो मुमकिनात में से है वो मेहरबानी करें, एक बार शफकत करें, ताकि आइंदा इंशाअल्लाह इस तरह नहीं होगा। और एक और बात जो आपने कही, बिल्कुल कोई पैसा नहीं डूब रहा है। सऊदी अरब में जो पैसे मौजूद हैं, जो गए हैं, सऊदी अरब की जो वजारत हज व उम्रा है, उनके जिम्मेदारों का ये बात कहना है कि अगर पाकिस्तान के जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर हैं वो अपने पैसे वापस लेना चाहें तो वो एक प्रोसेस के तहत जो है उसमें थोड़ा वक्त तो लग जाएगा, लेकिन वो पैसे जो हैं वो वापस मिल जाएंगे।
اور اگر وہ اگلے حج کے لیے اس کو چھوڑنا چاہے تو ان کی مرضی ہے. بالکل کوئی پیسہ ڈوبنے کی جو بات ہے یہ میں سمجھتا ہوں ڈس انفارمیشن ہے اور یہ ایک تہمت ہے جو ہمیں اپنے. چلیے حافظ صاحب، پیسہ نہ بھی ڈوب رہا ہو لیکن یقیناً جو خواہش مند ہیں، جو جانا چاہتے تھے اور وہ اس وجہ سے نہیں جا پا رہے ہیں تو ان کا دل تو ضرور ڈوب رہا ہے نا. اب یہ فرمائیے کہ اب یہ جو 67,000 عازمین ہیں پاکستانی، ان میں سے کتنے فیصد کا چانسز ہے کہ جیسے کہ آپ ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں، اپیل بھی کر رہے ہیں، سعودی حکومت سے بھی کر رہے ہیں، تو کتنے فیصد کا چانسز ہے کہ ان کے ویزے آ سکتے ہیں؟ اور جو وزیر اعظم صاحب کو رپورٹ آپ لوگوں نے پیش کی ہے، جو انکوائری ہو گئی ہے اس کے بعد، تو ذمہ دار کس کو ٹھہرایا گیا ہے سر؟ کس کی کوتاہی ہے؟ دیکھیے وہ وزیر اعظم صاحب کے پاس کمیٹی نے جو ہے وہ اپنی سفارشات، اپنی تحقیق وہ دی ہے، وہ وزیر اعظم صاحب کے علم میں ہے. مناسب وقت پر وزیر اعظم آفس جو ہے اس سے قوم کو ضرور آگاہ کرے گا. اور جہاں تک چانس ہے تو ہم تو دیکھیں دعا بھی کر رہے ہیں، دوا بھی کر رہے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ اس ہمارے ساری اس جو محنت ہے، جو جدوجہد ہے، اس میں سپاہ کی قیادت خود وزیر اعظم صاحب کر رہے ہیں. وزیر خارجہ جو ہے وہ محنت کر رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب، سردار یوسف صاحب اس پہ لگے ہوئے ہیں. اور اگر میں پاکستان میں جو سعودی عرب کے سفیر ہیں نواف سعید المالکی صاحب، ان کا شکریہ نہ ادا کروں اور ان کا ذکر نہ کروں تو یہ میں سمجھتا ہوں بہت زیادتی ہوگی. جس طرح وہ لگے ہوئے ہیں تو کوشش یہی ہے، باقی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ مینا میں جگہ محدود ہے، اب تو انتظامات مکمل ہو چکے ہیں. یکم ذکات سے حجاج جانا شروع ہو جائیں گے. تو ہماری توقع اور امید تو یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے حجاج چلے جائیں. لیکن سعودی عرب کی حکومت کیا طے کرتی ہے، کیونکہ ایک ریلیف انہوں نے ہمیں دیا ہے وہ 10,000 حجاج کا ہے. اگلا ریلیف ملتا ہے، کتنا ملتا ہے یا خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے نہیں ملتا ہے، یہ آنے والے 2-3 دن میں کلیئر ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں پاکستان کی حکومت اپنی پوری کوشش کر رہی ہے، سعودی عرب کے جو سفیر ہیں وہ بھی اپنی کوشش کر رہے ہیں. غلطی ہماری ہے، ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم نے وقت پہ اپنا کام نہیں کیا. اس کی جو بھی وجوہات ہیں وہ انشاءاللہ جیسے میں نے کہا وہ جو وزیر اعظم صاحب کی کمیٹی ہے اس کی جب آئے گی رپورٹ اس میں سب سامنے قوم کے آ جائے گا. سعودی عرب نے ہمارے ساتھ پہلے بھی شفقت کا معاملہ کیا ہے، 3-4 بار سعودی عرب کی وزارت حج و عمرہ نے ہمارے ساتھ بہت محبت کی ہے، نظام کو کھولا. جی حافظ صاحب، جیسے ہم آغاز میں بھی میں نے کہا تھا کہ اس سے پہلے بھی پچھلے سالوں میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں کہ یہ ایکسٹینڈ ہوتا رہا ہے، لیکن سوال یہی ہے کہ آپ نے جیسے کہا کہ محدود وہاں پر نشستیں ہوتی ہیں، محدود کیمپس ہوتے ہیں مینا میں، لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں جو کوٹا دیا گیا تو نیگلیجنس تو ہماری طرف سے ہی کی گئی. بہت بہت شکریہ، آپ ساتھ موجود تھے. چلیے وہ خوش نصیب جن کے بارے میں 10,000 کا تو ابھی کوٹا دے دیا گیا ہے اور شاید مزید بھی کوئی خوشخبری مل جائے سعودی حکومت کی جانب سے. حذیفہ صاحب، سب سے پہلے تو یہ میں اسی معاملے پر آپ سے بات کروں گی. یہ جو وزیر اعظم صاحب کو رپورٹ پیش کی گئی ہے تو اس میں ابھی آئیڈیا ہو گیا ہے، اندازہ لگا لیا گیا ہے، اس چیز کو ریکٹیفائی کر لیا گیا ہے کہ کوتاہی کہاں سے ہوئی ہے؟ دیکھیں جی، بہت شکریہ کرن ناز صاحبہ. پہلے تو اس معاملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس دفعہ ایشو ہوا کیوں اور یہ ایشو ہے کیا. بیسیکلی MBS محمد بن سلمان صاحب نے جس طریقے سے سعودی عرب کے اندر جدت لے کر آئے، عمرے اور ویزے اور حج کے پروسیس کو بھی انہوں نے IT بیس کر دیا یعنی جدت کے ساتھ. تو اس میں انہوں نے ایک پورٹل بنایا جس کے اندر آپ نے ظاہر ہے اگر جتنے ممالک کو انہوں نے کوٹا دیا، اب انہوں نے اس کے حساب سے انتظامات تو نہیں کرنے نا، انتظامات اس حساب سے کرنے ہیں کتنے لوگوں نے اپلائی کیا اور کتنے لوگ آنا چاہ رہے ہیں. اب ظاہر ہے اگر آپ یہ کہیں گے نیگلیجنس نہیں ہے، نیگلیجنس تو سامنے نظر آ رہی ہے، دیوار پہ لکھی ہوئی بات ہے. اب کوے کو اگر آپ سفید یا لال کہنا شروع کر دیں، کوے نے تو کالا ہی رہنا ہے. ایک نیگلیجنس ہوئی جو کہ ظاہر ہے پرائیویٹ ٹور آپریٹرز نے کہی اور اس کو ظاہر ہے کنٹرول کرنا وزارت مذہبی امور کے متعلقہ ڈیسک کا کام تھا کہ ٹائملی ان سے معلومات لے کر اس کو آگے اپڈیٹ کرتے اور وہ اسی معلومات کی روشنی میں انتظام و انصرام ہوتا. جس طریقے سے طاہر اشرفی صاحب فرما رہے تھے. ویسے پرائیویٹ ٹور آپریٹرز یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ ایک کوٹا جو حکومت کے پاس تھا کمپلیٹ پیمنٹ جمع کروانے کا، لیکن جو پرائیویٹ ٹورز آپریٹر تھے ان کے پاس صرف $3,000 تک کا ایک دن کا کوٹا ہوا کرتا تھا، جس کی وجہ سے پیمنٹ جمع کروانے میں لیٹ ہوئی. یہی دیکھیں وہی میں بتا رہا ہوں، دیکھیں نیگلیجنس تو ہوئی ہے نا. اس کو جب ایک پتہ چل گیا تھا طریقہ کار، اس کو 4-5 مہینے پہلے شروع ہو جانا چاہیے تھا، یہ نوبت نہ آتی. ایک تو بات ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ کمیٹی جو بنائی اس نے بالکل میرے علم میں ہے
3 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर साहब को वो कमेटी ने अपनी सिफारिशात पेश कर दी जी। हैं और अब प्राइम मिनिस्टर साहब तयन करेंगे कि उन्होंने जो रॉन्ग डूअर है उसको किस तरीके से और कितना फिक्स करना है और उस पर क्या जिम्मेदारी आयद करनी है। लेकिन एक और मैं मालूमात आपके प्रोग्राम के तवज्जो से शेयर करूंगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने फैसला किया है कि वो इस मामले को हाईएस्ट लेवल पर टेकअप करेंगे और सऊदी अरब हमेशा जिस तरीके से बताया कि खादिम हरमैन शरीफैन शेख सलमान साहब और फिर उनके बेटे मोहम्मद बिन सलमान जो वली अहद हैं, उन्होंने ज़रा पाकिस्तान के साथ हमेशा ताउन किया है। इकॉनमी का मामला हो, IMF के साथ 2 अरब पार्क करने हों, पेट्रोल की मद में एडवांस पेमेंट्स हों, तो मेरी मालूमात ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब इसको सऊदी अरब की जो हुकूमत है उसका ना सिर्फ टेकअप कर रहे हैं बल्कि कोशिश ये होगी कि मैक्सिमम जितने लोगों को मैं अकोमोडेट करा सके मौजूदा हालात में वो कराएं। और दूसरा, प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स का प्राइम मिनिस्टर साहब ने इंस्ट्रक्शंस दे दी हैं कि इसका मैकेनिज्म तैयार करें और हमारी वजारत मजहबी अमूर तमाम प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को असिस्ट करेगी। ये नहीं होगा ईमेल्स करते रहे और वो थक जाएं और फिर बात घूमती रहे और ये पैसे अगर उनके हज ना हुआ इन लोगों का तो वो उन्होंने बताया कि वापस भी आ सकते हैं और अगर आप चाहें तो वो अगले साल के लिए उसको आप एडजस्ट भी करवा सकते हैं। बिल्कुल ठीक।